नाज़रीन, पाकिस्तान में अक़लियतें क्या क्या अहम किरदार अदा कर रही हैं और ये किन किन ओहदों पर हैं। अक़लियतों के पाकिस्तान पर क्या क्या एहसानात हैं। पाकिस्तान बनाने में भी कई जो नॉन मुस्लिम लोग थे उनका बड़ा अहम किरदार था। ये सब कुछ हम बताएंगे आपको आज के प्रोग्राम में। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। करोड़ों दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पे। ज़ाहिद अब्बास नकवी ऑफिशियल पे खुशामदीद। नाज़रीन, अली अहमद ढिल्लों का शुमार पाकिस्तान के नामवर सहाफ़ियों में होता है और बेहतरीन राइटर्स में उनका शुमार होता है। इससे पहले भी 4 किताबें लिख चुके हैं और गुज़श्ता दिनों हमारा उनके साथ गेट टुगेदर हुआ। हमने एक महफिल सजाई। उनकी किताब ये जो मेरे हाथ में है, पाकिस्तान की रोशन अक़लियतें, द ब्राइट माइनॉरिटीज़ ऑफ पाकिस्तान, अली अहमद ढिल्लों साहब ने इस किताब में इंतहाई खूबसूरती से वो माइनॉरिटीज़ जिन्होंने पाकिस्तान के लिए बेहतरीन कारहाय नुमायाँ सरअंजाम दिए, उनका ज़िक्र इसमें किया है। मैंने शायद मेरा भी विज़न जो है वो इतना ब्रॉड नहीं था अक़लियतों के बारे में। अक़लियतों को लेके हम सब लोग ही जो है वो कसम पुरसी का शिकार हैं। हम लोग डर जाते हैं मजहबी हलकों से, अपनी फ़िरका वाराना फसादात से, कि कहीं किसी की तारीफ़ कर देंगे, किसी को कुछ कह देंगे या उसको एडमायर कर लेंगे तो हमारे जो हसास हलके हैं वो बुरा मना जाएंगे। तो अली अहमद ढिल्लों ने जुर्रत की है, बड़ी बहादुरी के साथ उन्होंने इस किताब में वो अक़लियतें या अक़लियतों के वो पर्सनैलिटीज़ जिन्होंने पाकिस्तान के लिए बेहतरीन काम किए हैं, उनमें उन्होंने उनकी लिस्ट बनाई और फिर उनके जितने भी काम हैं इसमें बड़ी खूबसूरती से उनको उन्होंने बयान किया है। नाज़रीन, किताब की तकरीबन रनुमाई में बड़े नाम थे। अयाज़ अमीर साहब आए हुए थे, इसके अलावा वड़ाई साहब आए हुए थे और सबसे बड़ा नाम जो था वो अली अहमद कुर्द साहब भी वहाँ पे मौजूद थे और मोहसिन गुराया साहब भी थे और दोस्तों से भी मुलाकात हुई। तकरीब रनुमाई के दौरान लोगों ने इस चीज़ का, क्योंकि उस दिन बदकिस्मती कह लें या खुशकिस्मती कह लें, उसी दिन ज़मान पार्क के ऊपर अटैक भी हुआ था और रास्ते सारे बंद थे, तो सहाफ़ियों को वो भी गुस्सा था। उसमें ये भी जिक्र हुआ कि जिस तरह से ये रास्ते बंद कर रहे हैं तो इमरान खान के रास्ते बंद नहीं हो रहे, बल्कि इमरान खान के रास्ते खुलते जा रहे हैं। ये जो रास्ते सड़कों पे बंद करते हैं, लेकिन इमरान खान के लिए लोगों के दिलों में रास्ते खुलते जा रहे हैं। खैर, हम लोग वापस आते हैं अपनी किताब की जानिब और तकरीब की जानिब। तकरीब में अयाज़ अमीर साहब ने कहा कि कायद मोहम्मद अली जिन्ना साहब जो थे, उनका जो विज़न था अक़लियतों को लेके या जो उनकी जो सोच थी अक़लियतों को लेके, 11 अगस्त 1947 में उनकी जो तकरीर थी उसमें रद्दोबदल किया गया। फिर उसके बाद वड़ाई साहब ने, सुहेल वड़ाई साहब ने उसको उन्होंने काउंटर किया और उन्होंने कहा कि नहीं, कायद साहब जो हैं वो एशिया के सबसे बड़े लीडर हैं और उनकी तकरीर को अमेंड नहीं किया गया। खैर, इसके बाद अली अहमद कुर्द साहब ने अपने जज्बाती बयान में अक़लियतों का जो खूबसूरत किरदार है पाकिस्तान में, उसके ऊपर भी उन्होंने बेहतरीन गुफ्तगू की। फिर मोहसिन गुराया साहब ने अली अहमद ढिल्लों साहब की जो थी तसनीफ़ है ये, इसके बारे में डिटेल से उसके ऊपर हमने गुफ्तगू उनसे सुनी। फिर एट द एंड अली अहमद ढिल्लों ने अपनी किताब के बारे में अपने अल्फाज बयान किए। उन्होंने कहा कि मैं शुरू से ही अक़लियतों को लेके बड़ा नरम गोशा रखता हूँ और मेरी कोशिश थी कि मैं कोई ऐसा काम करूं, क्योंकि हम लोग मैंने भी जब ये किताब पढ़ी तो नाज़रीन मुझे भी ये एहसास हुआ कि हम लोग वाकई बड़े कंजूस और बड़े जो है ना वो इस चीज़ में डरे और सहमे हुए हैं मज़हब को लेके। हालांकि मज़हब जो है वो एक प्रॉपर एक सेगमेंट है पूरे का पूरा और हर बंदे का ज़ाती मसला है मज़हब का। लेकिन जब मैं ये भी बात कर रहा हूँ कि ज़ाती मसला है, इससे भी कई लोगों को मसला हो जाता होता है। लेकिन इसमें बड़ी खूबसूरती के साथ उन्होंने इस किताब में इसके 3 हिस्से किए हैं और फिर उसमें उन्होंने बयान किया है कि कुछ लोग ऐसे भी हैं जो बाहर से पाकिस्तान के बाहर से आए और यहाँ पे वो मुकीम हो गए और उन्होंने पाकिस्तान के लिए, जैसे कि डॉक्टर रुतफ़ाऊ थी। इसके अलावा उन्होंने गांधी साहब के ऊपर भी लिखा है कि किस तरह से गांधी साहब ने जब पाकिस्तान और इंडिया की तकसीम हुई तो उन्होंने पाकिस्तान के पैसे रोक लिए, फंड्स रोक लिए, तो गांधी साहब ने जो मरण भर्त रखा था उसका भी जिक्र इसमें उन्होंने किया। हालांकि हम लोग जब गांधी साहब का जिक्र करें तो हमें वैसे ही गुस्सा आ जाता है। तो अली अहमद ढिल्लों साहब का ये मैं कहता हूँ कि हमारी आने वाली जो जनरेशन है उसकी आंखें खोलने के लिए इस किताब का मुतालिया नागुज़ीर है। अगर आप चाहते हैं कि आपके बच्चे पूरी दुनिया में घूमें फिरें और इंसानियत का सबक सीखें और इंसानियत को सबसे बड़ा दीन और मज़हब समझें, तो आप उनको ये किताब एक मरतबा लाजमी पढ़ाएं। ये किताब, इसमें कुछ भी जो है
وہ کوئی حد سے زیادہ نہیں بیان کیا گیا، صرف اور صرف حقیقت بیان کی گئی ہے، دکھایا گیا ہے، سنایا گیا ہے. اور علی احمد ڈھیلو صاحب جو ہیں وہ وسیع مطالعہ رکھتے ہیں، ان کا وسیع ایکسپیرینس ہے، سینئر ترین صحافی ہیں. تو انہوں نے اپنی اس کتاب میں اپنی جو صحافت اور اپنے مطالعے کا جو نچوڑ ہے وہ آنے والی جنریشنز کے لیے رکھا ہے. میں پوری ایمانداری کے ساتھ کہہ رہا ہوں، میں نے ابھی یہ کتاب پڑھنی شروع کی ہے اور میں نے جتنی اس میں جتنا کچھ پڑھ لیا ہے، میرا خیال ہے کہ میری آنکھیں کھولنے کے لیے یہ بہت وسیع ہے. اور ناظرین آپ یہ دیکھ لیں کہ ہم لوگ بڑی دو نمبری سے کام لے جاتے ہیں. جب بھی کہیں اگر مسلمانوں کی بات ہو تو ہم بڑے کھل کھلا کے اس کو کریڈٹ لیتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں، لیکن اگر وہ کسی اور گروہ یا فرقہ یا مذہب سے تعلق رکھنے والی شخصیت ہو تو ہم پھر بڑا اس میں وہ دو نمبری سے کام لیتے ہیں. تو اس کتاب کو پڑھنے کے بعد آپ کا یہ جو مائنڈ ہے، آپ کا جو ذہن ہے، یہ اقلیتوں کے بارے میں بہتر ہو جائے گا. ناظرین دنیا میں اگر ہم کہیں پہ بھی چلے جائیں، وہاں پہ محفل میں ایاز امیر صاحب نے انتہائی خوبصورت بات کی. انہوں نے کہا کہ اقلیت، مائنورٹی کا لفظ صرف اور صرف پاکستان میں استعمال کیا جاتا ہے، ورنہ اگر ہم ویسٹرن ورلڈ میں چلے جائیں تو وہاں پہ مسلمز ہیں، نان مسلمز ہیں اور اپنے اپنے مذہب کے ساتھ ڈسکس ہوتے ہیں. مائنورٹیز کچھ بھی نہیں ہوتا، مائنورٹی کہیں پہ بھی نہیں ہوتی. آپ تعداد سے کم یا زیادہ اگر اسی طرح سے اس کتاب میں غامدی صاحب کا بھی انالیسس ہے، پھر طاہر القادری صاحب کا ہے، دو انٹرنیشنل جو کرسچن کمیونٹی کے لوگ ہیں، ایک پی ایچ ڈی پروفیسر ہیں، ان کا بھی انالیسس اس میں ہے. تو اس طرح سے یہ ایک جامعہ کتاب ہے ہماری اقلیتوں کے کردار کے اوپر. تو میں جو ہے یہ بالکل آپ کو تجویز کروں گا کہ آپ یہ کتاب ضرور پڑھیں اگر آپ مائنورٹیز کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں. اور وہ بڑے نام جس طرح سے اگر ہم دیکھیں لا اس میں آئین اور قانون میں تو جسٹس بھگوان داس کا نام ہے، جسٹس کارنیلیس کا نام ہے. تو کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جن کو آپ نہیں جانتے، ان کو جاننے کے لیے آپ کو یہ کتاب لازمی پڑھنی چاہیے. اور اس کتاب کو پڑھنے کے بعد ان کی جو خدمات ہیں پاکستان کے لیے وہ سب کے سامنے آ جاتی ہیں. اسی طرح سے جوگندر ناتھ جو ہیں وہ بھی ان کو میں پڑھ رہا تھا اور ان کے بارے میں جب پڑھا تو پتہ چلا دیکھیں نا کہ وہ ہندو تھے. اور اگر ہم بات کریں پاکستان کی تقسیم کی تو پھر ایک ہندو ہونے کے باوجود انہوں نے قائد اعظم محمد علی جناح صاحب کا ساتھ دیا. پھر جب یہ فسادات ہوئے مسلمانوں کے اور دوسری قوتوں کے تو اس میں انہوں نے اپنے جو ہندو برادری تھے ان کو انہوں نے کہا کہ آپ مسلمانوں کے ساتھ کسی کے ساتھ میں شامل نہ ہوں. تو ناظرین اس طرح سے یہ کتاب بھری پڑی ہے ایسی مائنورٹیز کے ناموں کے ساتھ، ان کے کارناموں کے ساتھ جن کے پاکستان پر بے پناہ احسانات. ڈاکٹر عبدالسلام کا ذکر بڑی خوبصورتی سے کیا گیا ہے. ہم ایک اور یہاں پہ ایک اور بھی ڈنڈی مار جانا ہے. ڈاکٹر عبدالسلام جو کہ نوبل پرائز یافتہ ہیں پاکستان کے. ملالہ کو ہم ہر جگہ پہ ڈسکس کر رہے ہیں لیکن ڈاکٹر عبدالسلام صاحب کو کوئی بھی ڈسکس کرنے کو تیار نہیں ہے. لڑتے ہیں ہم لوگ نا بس اسی لیے. تو ناظرین میری یہ تجویز ہے آپ کو، میری آرا ہے کہ میں نے ابھی شروع کی ہے کتاب. اب انشاءاللہ جب میں یہ پوری پڑھ لوں گا تو دوبارہ پھر میں اس پہ ایک پروگرام کرنے والا ہوں کیونکہ ابھی میں اس سے سیکھ رہا ہوں اس کتاب سے. تو بہترین تصنیف ہے، بہترین کتاب ہے. علی احمد ڈھلو صاحب کو مبارکباد میری طرف سے کہ انہوں نے پاکستان کی جو آنے والی جنریشن ہے ان کے اوپر احسان کیا ہے اور ان کی جو مذہبی آنکھیں کھولنے کے لیے اس کتاب کا مطالعہ ناگزیر ہے. ناظرین میں پھر آپ کو ایک مرتبہ کہہ رہا ہوں کہ کیونکہ اب جو ہے وہ گلوبلائزیشن ہے، دنیا سمٹتی جا رہی ہے. آپ کے بچے یورپ جا رہے ہیں، آپ کے بچے مغربی دنیا میں جا رہے ہیں، تو وہاں پہ جا کے اس نظریے کے ساتھ آپ سروائیو نہیں کر سکیں گے جو آپ کا پرانا نظریہ ہے، جو آپ کے مولویوں نے آپ کو نظریہ دیا ہے. بلکہ وہاں پہ سروائیو کرنے کے لیے آپ کو وہ اقلیتیں، میں تو ویسے بھی میں ایاز امیر صاحب کے نقطہ نظر سے بالکل متفق ہوں کہ ان کو اقلیتیں نہیں کہنا چاہیے بلکہ نان مسلمز کہہ لیں. ٹھیک ہے ہم مسلمز ہیں، نان مسلمز ہیں، تو وہ نان مسلمز پاکستانی جنہوں نے پاکستان کے لیے بے پناہ خدمات سر انجام دیں تو ان کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے علی احمد ڈھلو صاحب کی یہ تصنیف بہترین ہے. تو ناظرین آپ بھی اس کتاب کا مطالعہ ایک مرتبہ لازمی کریں تاکہ آپ جان سکیں کہ پاکستان میں مسلمانوں کے علاوہ بھی ایک کمیونٹی ہے جن کی تعداد آہستہ آہستہ کم ہو رہی ہے. تو علی احمد ڈھلو صاحب کو بہت بہت مبارک اور میری بیسٹ وشیز ہیں کہ وہ اسی طرح سے ہماری جو آنے والی جنریشنز ہیں ان کے لیے وہ جو ان کا وسیع ترین مطالعہ ہے اس سے ان کو مستفید کرتے رہیں اور ہم بھی ان سے مستفید ہو رہے ہیں اور ہماری آنے والی جنریشن بھی اس سے مستفید ہو رہی ہیں. اللہ حافظ.